साहब आज इंसान वेलफेयर सोसाइटी के इस प्लेटफार्म पे इकट्ठे हैं और यकीनन ये एक बड़ी काविश है मेरे बड़े भाइयों की। और आज से 5 साल कबल इन लोगों ने, उनकी काविश को हम सलाम करते हैं कि इन लोगों ने सरजमीन गारमोड़ पर एक वेलफेयर का आगाज़ किया और यकीनन उनका जो तारुफ है, उनके जो काम हैं, वो उनके ही जो पार्टिसिपेंट हैं वो आपको बताएंगे। मैं उन एग्जेक्टिव का नाम यहाँ लेना चाहूँगा। इंतहाई काबिल एहतराम हैं, जिन लोगों की बड़ी काविश है उनमें शामिल हैं जनाब मोहतरम डॉक्टर गुलाम सजाद साहब, जनाब मोहतरम मोहम्मद अब्बास रजा साहब, जनाब मोहतरम मोहम्मद ओन अब्बास साहब, जनाब मोहतरम शबर इकबाल मोहम्मदी साहब, जनाब मोहतरम राजा वसीम अब्बास साहब, और सबसे बड़ा नाम जो कि इंसान वेलफेयर के फाउंडर हैं, अरे इंतहाई काबिल इज्जत काबिल एहतराम, जो आजकल बाहर यूके में बैठ के इंसान वेलफेयर की भरपूर खिदमत कर रहे हैं। हमारा यहाँ से फिजाएं सलाम पेश करती हैं जनाब कमर इकबाल अस्करी साहब को। हमारे बड़े प्यारे भाई हैं, हमारे साथ मिल गए 5 साल मुसलसल इन लोगों ने ज़मीन काम किया। ये मैं बाद में बताता चलूँगा कि इन लोगों ने क्या क्या काम किया, क्योंकि इनका इस प्रोग्राम पे, इंसान वेलफेयर के प्रोग्राम पे, उनके ही मायानाज, उनके ही काबिल इज्जत काबिल एहतराम जनाब मोहतरम डॉक्टर गुलाम सजाद साहब से मैं मुल्तमस हूँ कि वो आएँ और अपनी इस सोसाइटी का तारुफ करवाएं। लेकिन उससे कबल मैं इन लोगों के लिए कुछ कहना चाहूँगा कि हो सके तो खिज़ां की गोद फूलों से भर दो। हो सके अंसर भाई और तैयब भाई तशरीफ लाए हैं शरीफाबाद से, उनको दिल किया था गहराइयों से कुछ आमदीद कहते हैं। अंसर खान और तैयब भाई शरीफाबाद वेलफेयर सोसाइटी जो है उनके सरबराह हैं, तो उनकी नज़र भी हो सके तो खिज़ां की गोद फूलों से भर दो, ना हो सके तो बहारों का एहतराम करो, हो सके तो नुश्ताए तकदीर मिटा डालो, ना हो सके तो सितारों का एहतराम करो। ऐसे ही एक खूबसूरत शख्सियत, एक बड़ा नाम जो कि आज इस इंसान वेलफेयर सोसाइटी का तारुफ करवाने के लिए आ रहे हैं, तो मैं चाहूँगा कि आप भरपूर क्लैपिंग करें। मेरी मुराद डॉक्टर गुलाम सजाद साहब यहाँ तशरीफ लें, भरपूर तालियां बजा दें। औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मुअज़्ज़िज़ीन इलाका, सियासी और समाजी शख्सियात, मज़हबी शख्सियात और मुख्तलिफ़ डेवलपमेंट सेक्टर से तल्लुक़ रखने वाली शख्सियात जो कि हमारे इस प्रोग्राम में तशरीफ़ लाए, खुशामदीद कहता हूँ। और नहायत ही इख्तिसार के साथ, चूँकि टाइम हमारे पास बिल्कुल कम है, तो मैं इंसान वेलफेयर सोसाइटी का तारुफ और इसके मुख्तलिफ़ प्रोग्राम्स के हवाले से आपको आगाह करता चलूँगा। और इसकी प्रोग्रेस जो है, हमारी साल भर की जो मेहनत है, जो हमने काम किया है, वो भी आपके गोश गुजार करेंगे। और यहाँ पर इस इवेंट का, इस गैदरिंग का जो बुनियादी मकसद है वो ये है कि हम अपनी, जो हमने साल भर इलाका में अपनी खिदमत पेश की हैं, वो आप लोगों के साथ शेयर की जाएं और आप लोगों की सजेशंस, नसीहत, आप लोगों की कीमती आरा वो हमें मिले, ताकि हम इससे मज़ीद बेहतर काम कर सकें और इस इंसानियत के खिदमत के सफ़र को हम जारी रख सकें। मैं हमारी आज की इस तकरीब में बाकी मुअज़्ज़िज़ीन के साथ साथ सोशल वेलफेयर डिपार्टमेंट से असिस्टेंट डायरेक्टर जनाब सुहेल आर्थर साहब भी तशरीफ़ लाए हैं। मैं उनको खुशामदीद कहता हूं और उनका शुक्रगुज़ार हूं कि वो हमारे इस तकरीब में तशरीफ़ लाए हैं। तो बात को आगे बढ़ाते हैं। इंसान वेलफेयर सोसाइटी, जैसा कि इमरान मेहदी साहब आपको बता रहे थे कि 5 साल का अरसा इसको गुज़र चुका है, 5 साल का सफ़र हम तय कर चुके हैं और अल्हम्दुलिल्लाह इन 5 सालों में हमारी जो अचीवमेंट्स हैं वो यहाँ पे इलाका भर में, बल्कि
ضلع بھر میں ایسی کوئی آرگنائزیشن نہیں ہے جو سیلف فائنانس پہ، جس کو کوئی بیرونی فنڈنگ نہیں ہے، جس کے کوئی انٹرنیشنل ڈونرز نہیں ہیں، جو کہ اپنی مدد آپ کے تحت اور علاقہ کے معززین اور مخیر حضرات کے تعاون سے مختلف پروگرامز کو وہ کنٹینیو رکھے ہوئے ہیں، اور ان میں اتنی بہتری آ چکی ہے کہ اس کا مقابلہ اور کوئی بھی گورنمنٹ یا نان گورنمنٹ آرگنائزیشن وہ نہیں کر سکتی۔ الحمدللہ یہ آپ سب معززین کی دعاؤں اور قیمتی آراء کی وجہ سے ہی ہم اس مقام پر پہنچے ہیں، اور الحمدللہ ہم گورنمنٹ آف پنجاب سوشل ویلفیئر ڈپارٹمنٹ کی طرف سے ہمیں رجسٹریشن کا پروویژنل سرٹیفکیٹ وہ مل چکا ہے، اور باقی جو ہمارا رجسٹریشن کا پروسیس ہے وہ ہماری طرف سے کمپلیٹ ہے۔ ہماری رجسٹریشن کی فائل متعلقہ ڈپارٹمنٹ میں 1 سال ہو چکا ہے، پہنچ چکی ہے، اور اب میں جناب اسسٹنٹ ڈائریکٹر سہیل آرتھر صاحب سے ملتمس ہوں کہ ہمارا اس پروسیس کو آگے بڑھایا جائے اور پریورٹی پہ ہماری آرگنائزیشن کو رجسٹریشن وہ دی جائے، تاکہ ہم لیگل وے سے، قانونی طریقے سے اپنی کمپین کو بھی آگے بڑھا سکیں اور اس پروجیکٹس میں مزید بہتری لائی جا سکے۔ تو پروگرامز کی طرف آتے ہیں کہ انسان ویلفیئر سوسائٹی کسی کی ڈیولپمنٹ کے حوالے سے، ان کو فیسیلیٹیٹ کرنے کے حوالے سے کہ ہم جو معذور افراد ہیں ان کو کیسے فیسیلیٹیٹ کر سکتے ہیں، ان کو کیسے ہم زندگی ان کی آسان بنا سکتے ہیں۔ تو اس حوالے سے ایک ویل چیئر اس طرح کرنا ہے، اپلیکیشنز وہ کس طرح ہم نے ریسیو کرنی ہے، پھر اس کا فردر پروسیس کیسے ہوگا، پھر ان کی جو ایلیجیبلٹی ہے وہ کیسے اس کا ڈیسیژن ہوگا، پھر ان کو فیسیلیٹیٹ کرنے کے لیے وہ سارا جو پروسیس ہے وہ میں شاہد صاحب کے گوش گزار کر دیتا ہوں، تاکہ آپ لوگوں کو پتہ چل سکے کہ انسان ویلفیئر سوسائٹی سے اگر کوئی ڈسیبل پرسن ویل چیئر کی ڈیمانڈ کرتا ہے، وہ لینا چاہتا ہے، تو اس کے لیے درخواست دینے کا کیا طریقہ کار ہے۔ ہمارے ادارے کا کوئی مشکل طریقہ کار نہیں ہے، آپ ہمارے سوشل میڈیا پلیٹ فارم پر بھی ہمیں جوائن کر سکتے ہیں، ہمارے آفس میں بھی تشریف لا سکتے ہیں، ہمارے کسی ممبر ایگزیکٹو باڈی یا جنرل باڈی کے ممبر کے تھرو بھی اپلیکیشن دے سکتے ہیں۔ آپ بائی کال بھی ہمیں اس ڈسیبل کے بارے میں انفارم کر سکتے ہیں۔ تو جب ہمیں انفارمیشن مل جاتی ہے کہ ایک ڈسیبل ہے اور اس کو ویل چیئر کی ضرورت ہے، تو ہم اپنی انویسٹیگیشن ٹیم کو بھیج کر جو ضروری کارروائی ہوتی ہے، جو بنیادی معلومات ہمیں چاہیے ہوتی ہے، وہ ہم لے لیتے ہیں۔ ان کی ایک ویریفیکیشن کا جو عمل ہے وہ مکمل ہو جاتا ہے، اور اس کے بعد ہماری ایگزیکٹو باڈی اور جنرل باڈی کے ایسے ممبران جن کو ہم نے ڈیسیژن پاور دیا ہوا ہے، وہ ان کی اپلیکیشن کو مد نظر رکھتے ہوئے یہ ڈیسیژن کرتے ہیں کہ ان کو ویل چیئر یہ ڈیزرو کرتے ہیں یا نہیں کرتے۔ تو اس کے بعد فیصلہ ہو جاتا ہے، اور ودن 1 ویک یا میکسیمم 10 ڈیز یہی پروسیس ہے، اور اس کے بعد ہم ان کو ویل چیئر وہ مہیا کر دیتے ہیں۔ اور ایک چیز جو پچھلے 5 سالوں سے ہمارا ریکارڈ ہے وہ یہ ہے کہ ہم نے آج تک کبھی کسی بینیفیشری کی کوئی تصویر وہ سوشل میڈیا پہ کبھی شیئر نہیں کی، تاکہ کسی کی عزت نفس مجروح نہ ہو۔ ہم مدد کرتے ہیں لیکن ان کو منظر عام پہ نہیں لاتے، ہاں البتہ ان کی جو انفارمیشن ہے وہ ہمارے ریکارڈ روم کا حصہ ہوتی ہے۔ ہم ان کو سوشل میڈیا پر یا کسی بھی پلیٹ فارم پر ان کی تصویر کو یا ویڈیو کو شیئر کر کے ان کی عزت نفس مجروح نہیں کرتے۔ تو یہ ہماری پالیسی کا شروع سے ہی حصہ رہا ہے اور الحمدللہ ابھی تک ہے۔ اس کے علاوہ جو ہمارا نیکسٹ پروجیکٹ ہے وہ ہے انسان کفالت پروگرام۔ انسان کفالت پروگرام کے تحت مختلف ایسے گھرانے جو کہ بالکل غربت کی لکیر سے نیچے ہیں، جن کا کوئی کمانے والا نہیں ہے، اور یا بیوہ خواتین جن کے چھوٹے بچے ہیں، ایسے افراد جو بے روزگار ہیں، تو ان کو ماہانہ بنیاد پر راشن دیا جاتا ہے۔ تو ایسی فیملیز بھی انسان ویلفیئر سوسائٹی کے پاس پرماننٹ رجسٹرڈ ہیں، جو کہ ماہانہ بنیاد پر راشن سے مستفید ہو رہی ہیں۔
अल्हम्दुलिल्लाह ये 2 प्रोग्राम ये हमारे इनकी डिटेल्स मैंने आपके गोशगुजार की। और जो तीसरा हमारा प्रोग्राम है वो है इंसान रोज़गार प्रोग्राम। इंसान रोज़गार प्रोग्राम के तहत हम मुस्तहिक गरीबों को एक ही बार यकमुश्त उनकी इतनी सपोर्ट कर देते हैं कारोबार की मद में, जिस चीज़ की उसके पास स्किल है या हुनर है उसको मद्देनज़र रखते हुए, ताकि वो बरसरे रोज़गार हो जाए और अपनी और अपने ख़ानदान की कफ़ालत कर सके। अल्हम्दुलिल्लाह इंसान वेलफेयर सोसाइटी इंसान रोज़गार प्रोग्राम के तहत तहसील भर में ऐसे नौजवान जो कि इन्वेस्टमेंट ना होने की वजह से, जो फाइनेंशियल मुश्किलात का शिकार थे, उनके पास इतनी इन्वेस्टमेंट नहीं थी कि वो अपना ज़ाती कारोबार शुरू कर सकें, इंसान वेलफेयर सोसाइटी ने ना सिर्फ उनको कारोबार शुरू करने में सपोर्ट किया बल्कि उनकी कैरियर काउंसलिंग भी की और फर्दर फॉलो अप के ज़रिए उनको गाइड भी किया गया और उनके कारोबार को सक्सेसफुल बनाया। और ये हमारे पास काफ़ी सारी ऐसी सक्सेस स्टोरीज़ हैं जो कि ऐसे बेनिफिशरीज़ हैं जो बेरोज़गार थे और इंसान वेलफेयर सोसाइटी की बदौलत आज अल्हम्दुलिल्लाह वो बरसरे रोज़गार हैं। अगला प्रोग्राम जो है वो इंसान सेहत प्रोग्राम। ऐसे लोग जो बीमार हैं और उनके पास इतनी कैपेसिटी नहीं है वो किसी अच्छे हॉस्पिटल से अपना इलाज करवा सकें, तो इंसान वेलफेयर सोसाइटी उनको ऐसे अच्छे हॉस्पिटल या डॉक्टर के साथ भी इंगेज करती है और इसके साथ साथ उनको फाइनेंशियल सपोर्ट भी किया जाता है। तो ऐसे काफ़ी सारे पेशेंट्स हैं जिनके ऑपरेशन्स आँखों के या किडनीज़ के जो कि काफ़ी अरसे से फाइनेंशियल कंडीशंस ख़राब होने की वजह से वो नहीं करवा पा रहे थे, तो इंसान वेलफेयर सोसाइटी ने उन्हें सपोर्ट किया और अल्हम्दुलिल्लाह वो सेहतयाब हैं। इसके साथ साथ और भी ये मेजर प्रोजेक्ट्स थे और छोटे प्रोग्राम्स भी हैं जो कि चल रहे हैं। एक इंसान वेलफेयर सोसाइटी का शेल्टर प्रोग्राम है। शेल्टर प्रोग्राम के तहत हमने बेघर लोगों को घर बनाने में सपोर्ट किया और ऐसे अफराद जो कि कच्चे घर हम आने वाले मुअज़्ज़ज़ मेहमानों को खुशामदीद कहते हैं। जनाब राजा ग़ुलाम कमर साहब, बहुत शुक्रिया आप तशरीफ़ लाए। तो इंसान शेल्टर प्रोग्राम बैकवर्ड एरियाज़ में वो तहसील अहमदपुर सियाल के ही एरियाज़ हैं जहाँ पर बारिशों की वजह से या किसी भी वजह से उनके घर कच्चे थे, वो गिर गए, तो उनकी इतनी कैपेसिटी नहीं थी कि वो अपने घर को दोबारा तामीर कर सकें। तो इंसान वेलफेयर सोसाइटी ने उन्हें अपना मकान, अपना घर बनाने में फाइनेंशियल सपोर्ट किया। इसके साथ साथ इंसान एजुकेशन प्रोग्राम है। ऐसे बच्चे जो कि फाइनेंशियल मजबूरियों की वजह से अपनी तालीम को जारी नहीं रख पा रहे होते, तो इंसान वेलफेयर सोसाइटी उनकी तालीमी अखराजात में मदद करती है। उनके फीसेस, उनकी यूनिफॉर्म, उनके सिलेबस में, उनकी बुक्स वगैरह में और अदर उनकी जितनी भी ज़रूरियात होती हैं तालीमी अखराजात में, उनको मदद फराहम करती है। तो अल्हम्दुलिल्लाह, जैसा कि मैंने पहले गुजारिश की है कि ऐसा इदारा, एक नॉन गवर्नमेंट इदारा जिसको कोई बैरूनी फंडिंग नहीं है, जिसका कोई इंटरनेशनल डोनर भी नहीं है, सिर्फ चंद नौजवान हैं जिनका जज्बा जमा है और उन्होंने ये साबित करके दिखाया है कि कुछ भी नामुमकिन नहीं है। अगर हम हिम्मत करें तो हम अपने लोगों को आगे लेकर जा सकते हैं जो गुर्बत की चक्की में पिसे हुए हैं, जो बिल्कुल ही किसी भी हवाले से वो पीछे रह गए हैं, माजूर हैं, इस हवाले से पीछे रह गए हैं, बेरोज़गार हैं, गरीब हैं, तो उनको हम आगे लेकर आ सकते हैं। तो ये इंसान वेलफेयर सोसाइटी का प्लेटफॉर्म ये हाजिर है इन खिदमात के लिए और इंशाअल्लाह आइंदा भी खिदमात का ये सिलसिला ये जारी व सारी रहेगा। एक हमारा लास्ट प्रोग्राम जो आपके साथ शेयर करना था वो हमारा मंथली नहीं होता बल्कि ईयरली होता है, इंसान लिटिल एंजल प्रोग्राम।
اور یہ بھی پچھلے 3 سالوں سے ہم اس کو کنٹینیو رکھے ہوئے ہیں۔ یہ پروگرام خاص طور پر رمضان المبارک میں عید کے موقع پر ایسے یتیم بچے جو کہ غربت کی وجہ سے عید کی خوشیوں میں شامل نہیں ہو سکتے، نئے کپڑے یا نئے جوتے نہیں خرید سکتے، تو انسان ویلفیئر سوسائٹی انہیں عید کی خوشیوں میں شامل کرتی ہے اور خاص طور پر یتیم بچوں کو وہ پریفر کیا جاتا ہے۔ الحمدللہ یہ ہر سال عید کے موقع پر لٹل اینجل پروگرام کے تحت مستحق اور یتیم بچوں کو عید کی خوشیوں میں شامل کیا جاتا ہے۔ اور اس کے علاوہ میں آپ کو بتاتا چلوں کہ ہمارے اس تقریب میں PWS ایک آرگنائزیشن ہے، پارٹیسپیٹری ویلفیئر سروسز، تو میں 2 سال تک PWS میں بھی اپنی سروسز وہ فراہم کرتا رہا ہوں، اور ہمارا یہ تحصیل احمد پور سیال میں تحصیل اگائی سینٹر بھی وہ بھی قائم تھا آواز پروگرام کے تحت، تو وہ ادارہ بھی ہمارے انسان ویلفیئر سوسائٹی کے ساتھ منسلک ہے، اور PWS کی طرف سے ایک واش کا پروجیکٹ وہ تحصیل احمد پور سیال میں وہ چل رہا ہے، تو ان کے جو پروگرام کوآرڈینیٹر ہیں جناب زید صاحب، ان کو ہم نے انوائٹ کیا ہوا ہے، وہ تشریف رکھتے ہیں یہیں پر۔ تو انسان ویلفیئر سوسائٹی اس واش پروجیکٹ کے حوالے سے بھی اپنی خدمات وہ پیش کر رہی ہے، ایریاز آئیڈینٹیفیکیشن میں اور پرسن آئیڈینٹیفیکیشن میں کہ جن کو نیڈ ہے ہینڈ پمپ کی، نلکے کی، کسی پبلک پلیس پر، کسی دیہات کی مسجد میں، کسی کے گھر میں صاف پانی کے لیے جو ہینڈ پمپ اگر نہیں ہے تو وہ فری آف کاسٹ مسلم چیریٹی کی طرف سے PWS کے جو انتظامیہ ہے وہ لگا رہے ہیں۔ تو انسان ویلفیئر سوسائٹی نے اپنا پلیٹ فارم ان کے لیے بھی وہ پرووائڈ کیا ہے کہ ہم ہمارے والنٹیئرز، ہمارے ممبرز وہ ان کے ساتھ ہیں، ان کی سپورٹ کے لیے ہر طرح سے ان کی جو ہے وہ مدد فراہم کر رہے ہیں۔ تو تمام احباب کا میں پھر سے شکر گزار ہوں کہ آپ لوگ تشریف لائے، اور آخر میں حضرت واصف علی واصف کی ایک بات سے اپنی بات کا اختتام کرتا ہوں کہ حضرت واصف علی واصف رحمۃ اللہ علیہ سے کسی نے پوچھا کہ ہمیں کیسے پتہ چلے گا کہ یہ بندہ اللہ کے بہت قریب ہے، تو انہوں نے فرمایا آپ یہ دیکھو کہ یہ لوگوں کے کتنا قریب ہے، اس کی ذات سے لوگوں کو کتنا فائدہ پہنچ رہا ہے، یہ معاشرے کے لیے کتنا بینیفیشیل ہے۔ جو انسان اللہ کی مخلوق کے لیے جتنا فائدہ مند ہوگا وہ اللہ کے اتنا ہی قریب ہوگا۔ تو میری دعا ہے کہ اللہ پاک ہم سب کو اپنی مخلوق کی خدمت کرنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین ثم آمین۔